बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जावेद इकबाल और आपको प्रोग्राम सच के साथ के खुसूसी एपिसोड में खुशामदीद कहते हैं ज़िला नौशहरा से। आज हम ज़िला नौशहरा में मौजूद हैं और इस वक्त आप देख सकते हैं कि मेरे पीछे अभी भी ये बहुत बड़ा इलाका है जिसमें अभी भी पानी खड़ा है और यहाँ से पानी निकालने में भी दुश्वारियों का सामना है। बहुत बड़ा पानी खड़ा है। जो सैलाब आया है उससे नौशहरा के बहुत से इलाके मुतासर हुए हैं। ये मिसलाबाद का इलाका है, नौशहरा कलां का इलाका है, जहाँ जो दरिया पे जो पुश्ता बांधा गया था वो टूटा और उसके नतीजे में ये तमाम के तमाम जो इलाके थे वो पानी में डूब गए। यहाँ तकरीबन 10 से 15 फुट तक जो पानी है वो खड़ा हुआ था और अब कई दिन गुजरने के बावजूद भी सूरत हाल आप देख सकते हैं कि पानी अब भी मौजूद है। आज हम अपने प्रोग्राम में पूरे ज़िला नौशहरा का मुख्तलिफ इलाकों का दौरा करेंगे और आपको बताएंगे कि यहाँ पे क्या सूरत हाल रही, जो मुतासरा इलाके हैं किस हद तक वो मुतासर हुए और जो सैलाब के मुतासरीन हैं उन तक जो इमदादी सामान है, जो राशन है और जो हुकूमत की तरफ से या फिर इदारों की तरफ से या मुख्तलिफ बैनुल-अक़वामी इदारों की तरफ से जो इमदाद का सिलसिला जारी है वो किस हद तक वहाँ पे पहुँची है। हम ये भी कोशिश करेंगे कि जो लोगों का नुकसान हुआ है, घरों का नुकसान हुआ है, हम कोशिश करेंगे कि उनसे भी जाकर बात करें, उनसे मालूम करें कि वो इस वक्त किन मुश्किलात का शिकार हैं और किन मसाइब से वो इस वक्त दो चार हैं और हुकूमत की तरफ वो देख रहे हैं आया इन इलाकों के अंदर इमदाद पहुँची है। हुकूमती इदारे जो हैं वो यहाँ की असेसमेंट के लिए पहुँचे हैं। जैसे खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत कहती है कि हम असेसमेंट कर रहे हैं, क्योंकि इस जगह आने से पहले मुख्तलिफ इलाकों में मालूम करते हुए और बात करते हुए हमें यह अंदाज़ा भी हुआ कि अभी तक हुकूमती इदारे जो ज़िला इंतज़ामिया है वो असेसमेंट के लिए नहीं पहुंची। बहुत सी ऐसी जगहें हैं जहां पे इमदादी सामान भी नहीं पहुंच पाया, क्योंकि बहुत से उन इलाकों से लोग इन मुतासरा इलाकों में आए हैं जिनके इलाके मुतासर नहीं थे, तो उन्होंने वो राशन वसूल किया और जो हकदार थे उन तक वो राशन नहीं पहुंच पाया। तो इसके साथ साथ हम उन लोगों से भी बात करने की कोशिश करेंगे जो इस सैलाब से मुतासर हुए हैं। और आज ही बरतानिया के जो हाई कमिश्नर हैं क्रिस्टीन टर्नर, वो भी ज़िला नौशहरा का दौरा कर रहे हैं। हम उनके साथ भी बात करेंगे कि बरतानिया और जो बैनुल-अक़वामी इदारे हैं वो इस आफत की सूरत हाल में जो पाकिस्तान में खैबर पख्तूनख्वा, सिंध, बलोचिस्तान और ज़ाहिर है कि पंजाब के बहुत से इलाके इससे मुतासर हुए हैं, अब भी सैलाब में हैं, वो किस तरह से इमदाद कर रहे हैं और पाकिस्तान के साथ वो शाना बशाना खड़े हैं। तो आइए पहले हम चलते हैं कि मुख्तलिफ इलाकों में हम सूरत हाल मालूम करें। मिसलाबाद में ये जो अब से थोड़ी देर पहले आप देख रहे थे, ये जो घर मुतासर हुए हैं सैलाब से और अभी भी वहाँ पे पानी खड़ा है, उन घरों के जो मुतासरीन हैं वो अब वहाँ से चलकर आप देख रहे थे कि थोड़ी देर पहले यहाँ पहुँचे हैं हमारे पास। हम ज़रा इनसे पूछ लेते हैं कि क्या इनकी सूरत हाल है इस वक्त और क्या ये महसूस कर रहे हैं। ज़ाहिर है बहुत तकलीफ़ में हैं ये सब लोग। आप बताएं, आपका नाम क्या है? आमिर खान। आमिर खान, आपका घर कहाँ पे है? घर वो सामने जो दिख रही है वही घर है। हाँ जी। ये अभी जो पानी हम देख रहे हैं कि पानी अभी भी खड़ा है, कितना कितना पानी है घर के अंदर? घर के अंदर अभी भी 1 फुट पानी है और घर के बाहर 4 फुट पानी है। ये तो अब काफ़ी दिन गुजर गए, पानी कम हो गया, लेकिन तब भी पानी मौजूद है। लेकिन जिस वक्त पानी आया था, जिस दिन बहुत ज़्यादा सैलाब था, उस वक्त क्या सूरत हाल थी? उस वक्त तो पानी कम से कम 12 फुट थी। हमारे छतें पानी में मुल्क बिल्कुल गायब। 12 फुट का मतलब है कि आपकी जो छतें हैं वो डूब गई थी पानी में? डूबी थी जी। तो आपने क्या किया फिर? यहाँ से आप निकल तो चुके थे ज़ाहिर है। हाँ बिल्कुल, हमारा हटकली में हमारा चाचा रहते हैं ना, हम उनके घर में। लेकिन जाहिर है कि घर तो आप वैसे ही छोड़ गए, क्या नुकसान हुआ, क्या सूरत हाल हुई? सर वो दीवार का वो फ्रंट, घर का वो फ्रंट दीवार नहीं है वो गिर गया है और अंदर भी वो जो नुकसान हुआ है ना ज़्यादा है जी। हाजी साहब भी हमारे साथ मौजूद है। साहब, आपका नाम क्या है? मेरा नाम बनात गुल है। बनात गुल साहब, आप बताइए, आपका घर भी यहीं पे है? ये सफ़ेद घर हमारा है। तकरीबन इसमें 8 फुट पानी था जब सैलाब का रेल आया हुआ था। अभी भी हमने सफाई किया है, निकले हुए इधर से। इसमें पूरा सामान था लेकिन हम इससे निकले हुए हैं, लेकिन सामान मौजूद था इसमें। आप अपने फैमिली और बच्चों को कहाँ लेकर गए? ये हम हकीमाबाद में लेके गया था। हकीमाबाद में लेके गए। इस वक्त जो सूरत हाल है आपके घर की, क्या क्या नुकसान हुआ है? पानी तो अब भी खड़ा है वहाँ? पानी तो है जी, लेकिन उसमें पूरा सामान जो है वो ख़राब हो गए।
जैसे कि घर का जितना सामान था, बेड वगैरह सब कुछ। अभी उधर पानी है लेकिन मैं आपको दिखा देता हूँ, लेकिन पानी बहुत है। हम उधर से अभी होके आए। जी, मैं अभी देख रहा था आप पानी में से होके आ रहे थे। ये जो यहाँ पे इमदादी कार्रवाइयाँ हो रही हैं उसके बारे में कुछ बताइए। कौन कौन आप तक अभी तक पहुँचा है, कोई पहुँचा है, नहीं पहुँचा? ये रहा अभी हमारे इलाका नवी कली का जो चेयरमैन है बख्शेर, वो घूम रहा है, लेकिन वो इंट्रिया कर रहे हैं कि हम इसका कुछ बंदोबस्त करेगा इंशाल्लाह, लेकिन उसके बावजूद बहुत सुस्ती है काम में। बहुत सुस्ती है। अभी तक हमें कुछ नहीं मिला है कि नहीं, लेकिन ये जो राशन तकसीम हो रहा है मुख्तलिफ जगहों पे, वो भी अभी तक आप तक उस तरह से नहीं पहुँचा? यार हम वैसे करते नहीं है कि यार हम जाके भागे उसके पीछे दौड़े, हमारी तरफ पहुंचा ही नहीं है। हमारा ऐसा है कि हम नहीं घूम सकते इसके पीछे कि हम जाए कि उसके दौड़े भागे, वो काम नहीं कर सकते। अगर इन लोगों को चाहिए कि इधर आके, ये जगह तो सूखा हुआ है ना, इधर आके हमें बुला सकता है, हमें आवाज़ दे सकता है, हम आएगा इधर लेने के लिए। ये देखें नाजरीन, ये सफ़ेद पोशी का भी आलम है कि ज़ाहिर है ये वो लोग हैं जो अपनी डिग्निटी और अपनी इज़्ज़त नफ्स और उसको भी मजरू नहीं होने देते। ये आपका घर है? जी जी, सामने हमारे घर है। ये सामान आपका पड़ा हुआ है? जी जी जी, हमारा सारा सामान पड़ा हुआ है ये रास्ते में, और ये पानी जो है ना हमारे घरों में अंदर है, वे भी मौजूद है। जी, ये अभी भी पानी मौजूद है? आप निकालने के, आप खुद ही निकाल रहे हैं? हाँ हाँ, खुद ही निकाल रहे हैं। तो आप तक कोई इदारे नहीं पहुंचे अभी तक? कुछ ही नहीं हुए हैं, सूबाई हुकूमत के इदारे अभी तक आप तक नहीं? कोई नहीं आया अभी तक। और यहाँ से ये जो पानी निकालने का इंतजाम है ये भी आपको कुछ नजर नहीं आया? पहुंचा है, कोई नहीं पहुंचा। और ना राशन, इमदादी काम, क्योंकि यहाँ तो बड़े इदारे काम कर रहे हैं। हाँ हाँ, अभी तक सरकार कोई नहीं पहुंचा है अभी तक। ठीक है। लेकिन आप जब पानी यहाँ पे आया था तो आप यहाँ से ज़ाहिर है मुंतकिल हो गए? हाँ, मुंतकिल हम इस पहाड़ पे हुए थे। उस वक्त हमारे अभी तक टेंट भी नहीं हमें दिया हुआ है। अभी तक हमने जो है ना चादरों के कपड़े अब जो अपने साथ लेकर गए थे, उसे चादर जो है ना चादरों के वो पर्दे लगाए हुए थे और उसमें बैठे हुए थे। अच्छा, यानी आपने खुद ही अपने टेंट बनाए चादरों के जरिए से? टेंट भी आप तक नहीं पहुंचा? अभी तक कोई नहीं पहुंचा है, अभी तक टेंट हमारे साथ दिए। आपकी हुकूमत से क्या अपील है कि अभी फौरी तौर पे आपको क्या चाहिए? तो घर भी काफ़ी डैमेज हुए। नंबर एक तो खाने का सामान चाहिए, क्योंकि खाने का सामान, और बच्चे भी सारे बीमार हैं। दवाई तो पहुंची है, ऐसे नहीं है कि दवाई है नहीं है, लेकिन जो दवाई चाहिए वो नहीं पहुंचे है अभी तक, क्योंकि हैज़े का मामला ज़्यादा हुआ है, बच्चों का सीने का मसला है। हमारे घरों में अभी भी 3 बच्चे बीमार हैं। मेरे बच्चे का सारा सामान चला गया, हम बेघर बेवर से हैं। हमको अभी तक कोई इमदाद नहीं मिली, ना पैसा मिले ना कुछ। एक अल्लाह का आसरा है और कोई भी हमारा आसरा नहीं है। हम बड़े बेबस हैं। मेरा ना जवान बेटे ना मेरे जवान बेटी है, छोटे छोटे बेटे। मैं अपने बच्चे ने दूर चली गई सिया, मेरा कोई आसरा नहीं। मेरा बूढ़ा खामद है, मैं अभी कमाती हूँ, मेरा बेटा खामद कमाता है। मैं बड़ी बेआसरी हूँ। मेरा सारा लोगों का सारा सामान खराब हो गया, मेरा घर खराब हो गया, मेरे बच्चे की कोई तरजीह नहीं है। नहीं, आप तक अभी तक कोई राशन, कोई इमदाद? हम आप महसूस कर सकते हैं आपके दुख को। ये बड़े अफसोसनाक सूरत है जी, बस बड़े मजबूर है जी। हमारे ना इधर गैस है ना हमारे बच्चे खा सकते हैं, लोग देते नहीं, एक दूसरा देता है। बस बड़े बेवस हूँ, मेरा कोई भी नहीं है दुनिया पे। कल ही आई हूँ तो कल ही चली जाऊंगी। मेरे सारा सामान बहू का, मेरे घर का सारा सामान का बहुत बर्बाद हो गया। मेरे बेटे बच्चे छोटे छोटे। ठीक है, अभी आप ज़ाहिर है सूबाई हुकूमत, इदारे यहाँ पे काम कर रहे हैं, उनसे आपकी क्या तवक्कुआत हैं? घर क्या सामान भी आपका बर्बाद हो गया? अपना बर्बाद हो गया, सामान भी, मेरी बहू का भी, मेरा भी सामान बर्बाद हो गया। हम कोशिश करेंगे कि आपकी ये बातें हुकूमत तक पहुँचाएँ और खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत तक पहुँचाएँ, वफाकी हुकूमत तक पहुँचाएँ, और जो इमदादी इदारे यहाँ पे काम कर रहे हैं वहाँ तक पहुँचाएँ कि फ़ौरी तौर पे आपको इस वक्त यहाँ पे राशन और इन चीज़ों की ज़रूरत है। लेकिन ज़ाहिर है फिर आपके घर भी टूटे हुए हैं, फ़र्श जो बैठ गए हैं और दीवारें टूटी हुई हैं। हम कोशिश करेंगे कि हम बताएं उनको कि यहाँ पे ये जो बहाली के काम हैं इनकी भी बहुत ज़रूरत है। ये जी इस वक्त एक और तबाहाल घर में मैं मौजूद हूँ, और ये आप देख सकते हैं कि सैलाब से इनका घर भी मुतासर हुआ है। हम इन बुज़ुर्ग से बात कर लेते हैं। अस्तासुनुम से अनवर नामा मेरा जी। हाँ जी, अनवर से तासो वही जो उबर राले तासो खपल बच्ची तासो खपल फैमिली चरतम उबासला और सूरत हाल दे दावा मस्जिद ډېرې زیاتې اوبه وې، بس خدای پاک هغه همت راکړو، واړه مو وویستل، مردان ته لاړه، ماماګانو کورونه وو او سامان مو بس پرېښود، خپل ځان مو بس د خیره سره ویستی دی او ډېرې زیاتې اوبه وې جي.
او اوس دې وخت کې چې دی نو ډېره تنګسیاره او دغه دی چې یہ کہہ رہے ہیں کہ جب سیلاب کا پانی آیا تو وہ اپنی بچوں اور فیملی کو یہاں سے منتقل کیا انہوں نے مردان، اور ظاہر ہے اچانک سے پانی آیا اور بہت زیادہ پانی تھا. جو ان کے گھر کی حالت ہے اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ 10 فٹ 12 فٹ یہاں پہ پانی کھڑا تھا. اور اس وقت جو صورتحال ہے وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کمروں کے اندر بھی بہت بری صورتحال ہے. جو مٹی ہے، جو ریت ہے وہ دریا کے ساتھ آئی ہوئی ہے اور ان کو ظاہر ہے صفائی کے اندر بھی بہت مشکلات کا سامنا ہے. تاسو جی دا اس وخت دا وخت چې دا صفایانې مفایانې کوي دا تاسو خپله کوي لګیا او چې دا په خپله باندې کوو بس اوس هم مشکلات څه دي تاسو موږ ته ووایئ چې لا دا رځي چې موږ ته اوبه هم ضرورت دی، اوبه قدرې نه میلاویږي، راشن نه میلاویږي، بچي دغه شان لا ګډ وډ پراته دي، کور کې نشو زده کېدی. نو حالات ډېر خراب دي، کچن باتروم پرېوتي دي. نو ډېر ضرورت خو دی کچن باتروم وي چې څه پکې پخلی نه کېږي، دغه نه کېږي. موږ ته خو څوک سره وړي نه، خو چې بیا هم موږ وایو چې یاره موږ په خپل کور باندې شو، خپلې دیاړیانې به کوو، مخکې هم کړي اوس به هم کوو. خو لکه چې موږ ته خو سر سہولت تو کار سکے. موږ خو سمجھدا نه دي جی، بس دیہڑی مزدوری کوم جی. ٹھیک ہے، یہ کہہ رہے ہیں کہ میں دیہڑی مزدوری کرتا ہوں اور ظاہر ہے کہ اب جو گھر کی صورتحال ہے اس کی وجہ سے اب کئی دنوں سے نہ ان کو مزدوری ملی نہ وہ دیہڑی کر سکتے ہیں، کیونکہ ابھی تک ان کے بچے اور فیملی تو یہاں پہنچے نہیں ہیں. گھر میں ابھی بھی صفائی کا کام جو ہے وہ ابھی مکمل نہیں ہوا اور ابھی تک وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم تک جو امداد کے دعوے کیے جا رہے ہیں یا باتیں ہو رہی ہیں اس علاقے کے اندر ابھی تک امداد نہیں پہنچی. اس وقت ہمارے ساتھ یہاں نوشہرہ کے ایک مقامی صحافی طفیل موجود ہیں جو خود بھی ظاہر ہے نہ صرف یہاں پہ جو سیلابی صورتحال ہے اس کی کوریج کر رہے ہیں بلکہ خود بھی ریلیف کاموں میں مصروف ہیں. تو ہم ذرا صورتحال پوچھ لیتے ہیں کیونکہ ہم نے اس پورے علاقے کا وزٹ کیا، یہاں تو صورتحال بڑی ہمیں پیچیدہ نظر آ رہی ہے. تو فیل آپ بتائیے کہ کیا صورتحال ہے جو ہم نے بات کی یہاں پہ لوگوں کے ساتھ، وہ تو بڑی پریشانی میں مبتلا ہیں. وہ کہتے ہیں کہ اگر امداد بھی آئی ہے تو وہ تھوڑی بہت ان کو مل گئی ہے اور جو بہت سے سیلاب سے متاثرہ علاقے نہیں تھے ان کے لوگ بھی ان علاقوں میں آئے ہیں. تو ذرا مجموعی صورتحال ہمیں بتائیے کہ ان علاقوں میں کیوں اس طرح سے ہو رہا ہے. سر پہلے تو ہم آپ کے بڑے شکر گزار ہیں کہ آپ لوگوں نے ہماری آواز بننے کی کوشش کی. اس وقت سر جو نوشہرہ کلاں کا جو ایریا ہے، جو نوشہرہ کلاں کی یہ پوری پٹی ہے، 12-15 محلے ہیں، یہاں بالکل اتنی بڑی تباہی ہوئی ہے کہ سوچ سے باہر ہے. جب ڈسٹرکٹ گورنمنٹ نے یہاں سے فلڈ تھا، ڈسٹرکٹ گورنمنٹ آتی رہی، جب پانی یہاں سے اترا ڈسٹرکٹ گورنمنٹ نے ان لوگوں کا پوچھا تک نہیں. این جی اوز اپنی مدد آپ کے جو لوگ کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں. ہمارے بھائی ہیں ادھر شعیب خان، ہم لوگ تقریباً ڈے فرسٹ سے لے کر یہاں سے لوگوں کو ریسکیو کیا. یہاں ہم نے اپنی بوٹس منگوائی، اپنی لائف جیکٹس منگوائی، ہم نے لوگوں کو ریسکیو کیا، یہاں سے لے کے گئے. ہم جب حکومتی اداروں سے رابطہ کرنے کی کوشش کی، پہلے ڈی سی آفس کا نمبر نہیں مل رہا تھا. دوسری بات یہ جب ان سے نمبر ملا پھر وہ کبھی ایک کی طرف تھرو آؤٹ کر رہے ہیں، پھر دوسری ایسی کی طرف تھرو آؤٹ کر رہے تھے، لیکن پھر ایسی لوگوں نے بھی ایسا تمام لوگوں نے ہمیں کوئی رسپانس نہیں دیا. یہاں جو کچھ کر رہے ہیں وہ لوگ اپنی مدد آپ کے تحت کر رہے ہیں. آپ کے سامنے جو لگ رہا ہے یہاں پانی بالکل ہر جگہ موجود ہے، لیکن کوئی بھی بندہ نہیں آ رہا، کوئی بھی حکومتی ادارے ادھر کی طرف توجہ نہیں دے رہے. اگر ان سے رابطہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تو ان کے نمبر بند. یہ تو ہم نے ابھی صرف چند گھر دیکھے ہیں جن کی صورتحال بڑی مخدوش ہے. اس علاقے کے اندر ہر گھر تقریباً ایسا ہی ہے. یہاں جو دیواریں ہیں وہ تو کھڑی ہیں لیکن اندر زندگی تقریباً ختم ہو چکی ہے. سر زندگی وہی ہوتی ہے سر، اگر انسان کے پاس تکیہ نہ ہو لیٹنے کے لیے، چارپائی نہ ہو لیٹنے کے لیے سر، تو زندگی کیسے گزاریں گے. یہاں سر لوگ آتے ہیں پیکج لے کے، تو مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ لوگوں کو تو آلریڈی بھوک سے مارے ہوئے ہیں، اور آپ کو پتہ ہے بھوک تو تہذیب بلا دیتی ہے. انسان کے گھر میں بچے بھوکے ہوں، ریلیف نہیں مل رہا تو ہر گاڑی کی طرف چھلانگ لگاتے ہیں، لوگ بھی ان کو عزت کرتے ہیں. تو ہماری حکومتیں اتنے عرصے گزرنے کے بعد ہم تمام ٹیکسز پے کرتے ہیں، بجلی میں پے کرتے ہیں، گیسوں میں پے کرتے ہیں، روزانہ ٹیکس بھرتے ہیں. لیکن صوبائی حکومت جو ہے ہم نے دیکھا تھا کہ جب 2010 میں سیلاب آیا تھا اور آپ بھی کور کر رہے تھے، میں بھی کور کر رہا تھا، بڑا کوئکلی رسپونڈ کیا تھا صوبائی حکومت نے. یہاں ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ تو کوئی دور دراز کا علاقہ بھی نہیں ہے نوشہرہ کا، اس کے باوجود جو ضلع انتظامیہ ہے وہ ہمیں کہیں نظر نہیں آ رہی. کیوں رسپونڈ نہیں کر رہی؟ آپ کو اصل میں بات یہ، یہاں ضلع انتظامیہ آپ کو کہیں بھی نظر نہیں آئے گی. اصل میں بات یہ جو روڈ پہ رحمان بابا کالونی ہے، روڈ پہ جو لوگ آباد ہیں، ویل پہ وہ جو آپ کو پتہ ہے امیر لوگ ہیں ان کو زیادہ کوریج ملتی ہے، وہاں کے سارے لوگ کم پروگرام کرتے ہیں. یہاں تو کوئی اہمیت نہیں دے رہا. میڈیا والے یہاں نہیں آتے. پتہ ہے سر اس کی وجہ کیا ہے؟ میڈیا والے یہاں بھی ڈھونڈتے ہیں، وہ کہ یار ہمیں جب 2-4 ہزار روپے کر پکڑاتے ہیں تو کوریج دیتے ہیں، ادروائز ہم فری آف کاسٹ نہیں کرتے. میری یہ کوشش ہوتی ہے کہ میں اپنے علاقے کی عوام کی آواز بنوں. میں نے ہمیشہ یہاں کوشش کی، اب تقریباً 8-9 دن سے، آج 10واں دن یہاں میں کام کر رہا ہوں. جمعے سے لے کے یہ 9 دنوں میں ہمارے شعیب بھائی. ضلع انتظامیہ کیوں رسپونڈ نہیں کر رہی؟ آپ کی ان سے بات ہوئی کہ میری
मेरी सर ये इलाके तो वो हैं कि वो कह रहे हैं कि हमने जो है यहाँ पे असेसमेंट भी करने शुरू कर दिया है, तो वो असेसमेंट यहाँ हमने जो पूछा है वो असेसमेंट अभी तक वहाँ यहाँ नहीं हुई। नहीं सर, वो सिर्फ बातों तक है ना सर, वो तो सर एक बार में बयान दे दिया, मीडिया को बयान दे दिया, लेकिन ग्राउंड पे सर उनकी कुछ भी नहीं है, ग्राउंड पे उनकी कोई एफर्ट्स नहीं है। यहाँ हमारे सोहेब भाई हैं, वकास खान, इन लोगों ने अपनी जेब से 25-30 लाख रुपए करके अभी तक लोगों को, और सर हमने रात तक इन लोगों को खाना पहुँचाया, 1000 फैमिलीज का हम खाना हम करते हैं, ये सारे लोग हैं, ये सारे लोग आपको बताएंगे। अभी यहाँ पे मसाइल जो हैं वो क्या हैं, क्योंकि यहाँ जो हमारी बात हुई है साफ पानी के भी मसाइल हैं, उसकी वजह से बीमारियाँ भी फैली हुई हैं। जी सर, असल में बात ये है सर, यहाँ पानी साफ पानी सर, पहले राशन, यहाँ पर राशन बिल्कुल नहीं है। दूसरी बात ये कि अभी आपके देखे नहीं तो पानी में घर मौजूद हैं, लोग निकल भी नहीं सकते, और जो लोग घरों में मौजूद हैं सफाइयाँ कर रहे हैं वो लोगों को रिलीफ नहीं मिल रहा। रोडों पे जो लोग मौजूद हैं उनके घरों में कतर तक पानी नहीं गया। तो मेरी तमाम NGO से, तमाम हुकूमती इदारों से गुजारिश है कि अगर आते हैं तो एक मजबूत मैकेनिज्म की तरफ आएँ, एक ऐसी जगह पे जाएँ जहाँ आपको पता लगे कि डिस्ट्रीब्यूशन हो रही है, लोग काम कर रहे हैं, हो रही है, और वहाँ पे एक डिसिप्लिन, नज़्म ज़ब्त भी होता है, मकामी लोग वो करते हैं। एक चीज़ और मेंशन कर दूं सर, यहाँ जो बाकी नेबरहुड्स के PTI के जो लोग थे उनको पैकेज मिले, गलत बात हम नहीं करेंगे, पैकेज उनको मिले, लेकिन फिर वो अपने अपने घरों पे चले गए, मुतासिरीन को नहीं मिला। मुतासिरीन को नहीं मिला, और वो सैलाब से जो मुतासर इलाके नहीं थे उन इलाकों में जो PTI को मिला था जो इधर उधर हो गए। और मसला ये था कि यहाँ जो मतलब PTI वाले कुछ अच्छा काम भी कर रहे हैं, हम रियली अप्रिशिएट दैट, लेकिन कुछ ऐसा भी हुआ जो नेबरहुड है जहाँ पानी नहीं आया था, आपने भिजवाए, हमने भिजवाए, लेकिन उन्होंने वो माल ठीक है। बहुत शुक्रिया तुफैल। और तुफैल ने ये बताया कि देखें यहाँ पे जो तहरीक इंसाफ की ज़ाहिर खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत है, तो बहुत से जो लोकल जो तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं उनके पास सामान आया है, उन्होंने सही जगह पे भी तकसीम किया है, लेकिन बहुत सी ऐसी जगहें हैं जो मुतासरा नहीं थे, वो बजाय हकदारों के वो जो राशन था, जो सामान था, वो गैर हकदार लोगों तक उन्होंने पहुँचाया। तो मेरे ख्याल में खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत को और तहरीक इंसाफ की मकामी जो क़यादत है यहाँ ज़िला नौशहरा की, उनको इन चीज़ों पर भी ध्यान देना चाहिए कि इमदाद की जो तकसीम है वो उसमें किसी हकदार का हक न मारा जाए। कल जी इलेक्शन राजी दा नुमाइंदगान राजी मुंग त मिन्नतونه کوي سوالونه کوي اوس موږ په مصیبت کې نختی یو موږ له یو نماینده نه راغله یو نماینده نه راغله وزیر اعلی صاحب خو خیبر پختونخوا دلته دورې کړې دي او بریفینګ یې اب جی دورې به کړی چا غټ خلکو سره به کړی هلته کې به ور کړی موږ له یو شی نه راغله موږ ته د وبو غټه مسایل دي چې موږ سره وبس کولو شته وړه وړه مشمن دي دا تنګ دي موږ ته د وچ راشن مسایلې دي موږ ته نه رارسي موږ ته د کورونا ډیمې شوی دي موږ ته د پیمنټ شي او هر حقدار ته د خپل حق ملو شي زما دا ریکوست دی پورا دنیا ته دال پاکستان صدر تا وزیر اعظم تا خیبر پختونخوا تا DIG تا IG تا SSP تا راتی شي دا محله دی وګوري دا کلی دی وګوري موږ ته د خپل حق ملو شي. میر حسین صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہاں حکومت میں جب لوگ الیکشن کے لیے جب الیکشن ہوتے ہیں تو یہ ہمارے پیچھے پھرتے ہیں ووٹ لینے کے لیے, لیکن اب جب سخت وقت ہے تو ہمارے اس علاقے میں مثال آباد میں کوئی بھی نہیں آیا. جب میں نے ان سے پوچھا کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا تو مختلف علاقوں کے دورے کر رہے ہیں, انہوں نے کہا وہ دورے کر رہے ہوں گے, کہیں کر رہے ہوں گے, لیکن اس علاقے میں تو وہ نہیں آئے. انہوں نے اپیل کی ہے اعلیٰ حکام سے, صدر سے, وزیر اعظم سے, خیبر پختونخوا کی حکومت سے کہ وہ اس طرح سے نہ کریں, وہ آئیں اور ان کی جو حالت ہے وہ اس کو دیکھیں اور ان کی مدد کریں. ان کے گھر ٹوٹے ہوئے ہیں, ان کو راشن چاہیے, خشک راشن چاہیے, یہ اس وقت تکلیف میں ہیں. بہت سے لوگوں کے گھروں میں اب بھی 2-3 فٹ پانی موجود ہے نوشہرہ کے, لہٰذا بہت سے لوگ جو ہیں وہ ٹینٹس کے اندر رہ رہے ہیں. نسبتاً اونچی جگہ پہ انہوں نے ٹینٹ اپنے بنائے ہوئے ہیں اور اس میں رہ رہے ہیں. تو یہاں ہم ایک ٹینٹ میں موجود ہیں, یہاں ہم بات کر لیتے ہیں, ان سے بھی پشتوں میں ہم بات کریں گے. نمازی گوہر علی تماتا ہوا ہے چې دلته په ټینټ کې موجود ہے, صورتحال له ستاسو کورم په اوبو کې دی؟ جی زما کور په اوبو کې دی جی, او بیم پورې پروت دی په چار دیوالي پروت ده او روانې پکې جی ډېر زیات شوی دی. یہ کہہ رہے ہیں کہ میرا گھر جو ہے اس میں پانی ابھی بھی کھڑا ہے اور اس کے بیم بھی گرے ہوئے ہیں, اس کی جو چار دیواری ہے وہ تمام کی تمام جو گھر کی دیواریں ہیں وہ بھی گری ہوئی ہیں اور بڑی ایک عجیب سی صورتحال ہے. دا راته وایي چې د حکومت طرف نه تاسو له امداد راشن دلته خو ادارې وایي چې موږ کار کوو. دلته جی کار کیږي, خو دغه سړي کیږي چېرته د ناظم کیږي, غریب سړي جي څوک تپوس نه کوي. دلته موږ راغلي یو چې موږ په خپلو پیسو ورسره وړو. سیاسي خلکو چې کم دنو زیات چې چا سیاسي خلکو سره زیات تعلق دي د هغې امداد زیات کیږي. جی مخ ملاحظه ده پکې جی چې چا زوري خو هغه له ورکړي, چا زور نه ورکړي. یہ کہہ رہے ہیں کہ یہاں پہ جو ان کے ایریا میں جو امداد ہے وہ سیاسی بنیادوں پہ تقسیم ہو رہی ہے, جو یہاں کے مقامی سیاستدانوں کے رہنماؤں کے زیادہ قریب ہیں تو ان کو امداد مل رہی ہے اور ہم غریب لوگوں کا کوئی پرسان حال نہیں ہے. تاسو حکومت نه څه مطالبه کوئ, صوبایي حکومت نه, وفاقي حکومت نه, چې څه وکړي؟ حکومت جی موږ دا مطالبه کوو, موږ له خیر دی نه روټۍ راکوي نه چای راکوي, خو زموږ دا کورونه دې جوړ کړي.
جیزه کا جمین پتنبو کې ناستي او پتنبو کو زندگی ډیره ګرانه ده. یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں گوہر صاحب کہہ رہے ہیں کہ نہ راشن کی ضرورت ہے نہ کسی اور چیز کی ضرورت ہے. ہماری ضرورت جو ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے گھر جو ہیں وہ تباہ و برباد ہو گئے ہیں. حکومت آگے بڑھے, یہ بہت بڑا نقصان ہے, اس میں وہ ہماری مدد کرے تاکہ ہم اپنے گھروں میں دوبارہ جا سکیں. ظاہر ہے ابھی پانی کھڑا ہوا ہے, لیکن یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ مدد بہت ضروری ہے تاکہ ہمارے جو گھر ہیں وہ دوبارہ آباد ہو سکیں, دوبارہ ان کی تعمیرات ہو سکیں. اس حوالے سے جو ہے ہماری مدد کی جائے. اس وقت ہمارے ساتھ اسلامک ریلیف کے چیف ایگزیکٹو آفیسر وسیم احمد صاحب موجود ہیں. یہ گزشتہ ایک ہفتے سے نوشہرہ کلاں کے مختلف علاقوں میں جو فلڈ ایفیکٹیز ہیں, متاثرین ہیں, ان کی مدد کر رہے ہیں, ان کی مدد کے لیے یہاں پہ موجود ہیں. اس وقت بھی ہم ان کے کیمپ میں موجود ہیں. وسیم احمد صاحب سے بات کرتے ہیں کہ کیا وہ ایک کمٹمنٹ ہے, کیا وہ ایک جذبہ ہے کہ جس کی بنیاد پر وہ ان متاثرین کے ساتھ اور اس سخت وقت میں اپنے پاکستانی بھائیوں کے ساتھ موجود ہیں. وسیم صاحب بہت شکریہ. وسیم صاحب آپ فرمائیے کہ کیا آپ کا فوکس رہا ہے, ایک ہفتے سے آپ یہاں موجود ہیں, جب پانی یہاں پہ کھڑا تھا اس وقت سے آپ موجود ہیں اور بہت بڑی تعداد میں متاثرین بھی موجود ہیں, کیا اپنی پرائرٹیز میں رکھا ہوا ہے آپ نے؟ السلام علیکم. پاکستان پہ ایک بہت ناگہانی صورتحال اس وقت ہے. سیلاب کی تباہ کاریاں نارتھ سے لے کے ساؤتھ تک بہت زیادہ ہیں. میں پاکستان آیا اپنی ٹیم کی جو امدادی سرگرمیاں ہیں ان کا جائزہ لینے کے لیے, اور پچھلے ایک ہفتے سے ہم KPK کے مختلف علاقوں میں جو امدادی سامان ہے اس کی ترسیل کر ممکن بنا رہے ہیں. جہاں ہم کھڑے ہیں نوشہرہ میں, پچھلے ہفتے سے پانی 6 سے 7 فٹ کھڑا تھا, لوگوں کے گھر اس میں ڈوبے ہوئے تھے. پچھلی منگل کو ہم نے ہماری ایکسس ہوئی جب پانی تھوڑا سا نیچے جانا شروع ہوا, لیکن جو میں نے وہاں پہ دیکھی لوگوں کی املاک, فصلیں, گھر بالکل تباہ ہو گئے ہیں, اور ان کو ابھی اس وقت فوری طور پر ضرورت ہے کہ کھانا, پانی, ان کے رہنے کی جگہ اور ان کے جو سینیٹیشن کی ضروریات ہیں اس کو ہم دیکھ سکیں. اسلامک ریلیف نے 30 ملین پاؤنڈ کی اپیل لانچ کی ہے پاکستان کے لیے. اس میں سندھ, صوبہ سرحد, بلوچستان, وہاں پہ ہم کام کر رہے ہیں, اور ہمارا ارادہ ہے انشاءاللہ کہ یہ جو پہلا فیز ہے ختم ہو جائے گا. اس کے بعد ہم نے جو ان کی ریکوری کا مرحلہ ہے جو کہ ہمارے لیے بہت امپورٹنٹ ہے کیونکہ ان کی ڈگنیٹی کو ہم ریسٹور کریں, ان کو اپنے گھروں میں جا سکیں, اس پہ ہم کام کرنے کے خواہش مند ہیں. اور ہمارا تعلق برطانیہ سے ہے اور وہاں پہ ایک ایمرجنسی اپیل DEC کے شروع ہوئی ہے. ماشاءاللہ جو برطانوی عوام ہیں بڑی سخاوت کا مظاہرہ کر رہے ہیں اور بڑھ چڑھ کر جو ہے نا اپنی عطیات دے رہے ہیں. انشاءاللہ اس سے ہماری جو سرگرمیاں اور تیز ہو جائیں گی. وسیم صاحب اس وقت آپ کی جو ہے ترجیحات کیا ہیں؟ اس وقت آپ جو متاثرین کو ہیلپ آؤٹ کر رہے ہیں تو انیشلی آپ ان کو کیا پلان کیا ہوا ہے اور بعد میں آپ ان کے لیے کیا کریں گے؟ یعنی ظاہر ہے ایک تو شارٹ ٹرم پلان ہے, ایک لانگ ٹرم پلان ہے. بالکل جی, شارٹ ٹرم پلان میں جو ان کی کھانے پینے کی ضروریات ہیں, صاف پانی کی بہت ضرورت ہے کیونکہ اسے بیماریاں پھیلنے کا خطرہ ہے. اس کے ساتھ ساتھ ان کے رہنے کی جگہ, ٹینٹ کی فراہمی جو ہے وہ ہم یقینی بنا رہے ہیں. لیکن جو ہمارا پلان ہے جو کہ میڈیم ٹرم میں شروع ہوگا, جس میں فصلیں بہت زیادہ تباہ ہو گئی ہیں, مویشی, بھیڑ بکریاں ان کے مر گئے ہیں, اس کو ہم نے واپس لانا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ان کے گھر ہیں اس میں جو بڑا خطرہ ہمیں ٹیم بتا رہی ہے کہ 2010 کے سیلاب میں لوگ اپنے گھروں میں واپس چلے گئے, اس کی اسیسمنٹ نہیں ہوئی, اس سے کافی سارے گھر گر گئے اور اس میں ان کی اموات بھی ہوئی 2010 میں. اسے سبق سیکھتے ہوئے ہم نے یہ کیا ہے کہ ہم نے کمیونٹی کے ساتھ, گورنمنٹ کے ساتھ کام کرنا ہے اور اس چیز کو ممکن بنانا ہے کہ ان کی گھر کی جو ہے وہ صحیح طرح سے مانیٹرنگ کی جائے اور اسی وقت ان کو بحالی وہاں پہ گھر ملے جب اس کی وہ رہنے کے قابل ہے. اگر رہنے کے قابل نہیں ہے تو اس کی ہیلپ کی جائے تاکہ وہ اس کو مضبوط بنا سکیں. یہ اس وقت تو آپ خیبر پختونخوا میں کام کر رہے ہیں, اس کے علاوہ جو ہے ظاہر ہے پورا پاکستان اس سیلاب سے متاثر ہوا ہے. کون کون سے اور شہر اور علاقے ہیں جہاں پہ آپ کا کیمپ کام کر رہا ہے؟ جی, بلوچستان میں جتنے سیلاب سے افتادہ علاقے ہیں جیسے قلعہ سیف اللہ, پشین ہے, پھر نوشکی ہے, پھر لسبیلا کا علاقہ ہے, اسلامک لیو وہاں پہ پہلے سے ہم نے کام شروع کیا ہوا ہے 3 اگست سے. اس کے ساتھ ساتھ سندھ میں ہماری ٹیم جیسے دادو کا ہم سن رہے ہیں, خیرپور, میرپور خاص, یہ علاقے بہت متاثر ہوئے ہیں, وہاں پہ ہماری ٹیم موجود ہے اور ان تک کوشش کر رہی ہے پہنچا جا سکے لوگوں تک. ہماری جو امداد ہے جس میں خوراک ہے, جس میں پانی ہے, جس میں ٹینٹ شیلٹر کی صورت میں اثر ہے اور سینیٹیشن کی, اس کو ہم یقینی بنا رہے ہیں. لیکن ابھی پانی بہت کھڑا ہوا ہے, جیسے کہ دادو کی کل رپورٹ آئی کہ وہاں پر 6 سے 7 فٹ پانی کھڑا ہوا, جھیلیں بن چکی ہیں اور لوگ جو ہے وہ خشک میدانی علاقوں کی طرف ایویکویٹ کر رہے ہیں اگر کوئی وہاں پہ نیئر بائی موجود ہے.
برطانوی ہائی کمشنر کرسٹین ٹرنر موجود ہیں جنہوں نے آج نوشہرہ کے مختلف علاقوں کا جو سیلاب سے متاثر ہوئے ہیں اس کا دورہ کیا ہے. وہ اس وقت اسلامک ریلیف کیمپ میں ہیں. آئیے ہم ان سے گفتگو کرتے ہیں کہ ان کی کیا اسسمنٹ ہے. تھینک یو ویری مچ مسٹر ایمبیسڈر فار اسٹینڈنگ آؤٹ ود دی پیپل آف پاکستان ایٹ دی ٹائم آف دس کرائسس. یو ہیو بین اراؤنڈ ان visiting different flood affected areas. What is your assessment and how UK is providing assistance to Pakistan short term and in long term? Well, the first point is that solidarity. UK or Bartanvia, hum ek saath hain. We are standing together. The UK announced £16.5 million this week. That's about 10% of the total appeal. And the challenge now is to put that into practice, to deliver support for these people that we're seeing today. It's heartbreaking to talk to people and listen to the impact on their lives, their homes, their livelihoods. In the middle of this crisis are the dignity of human beings. And for any of us to think about our houses, as I have just been hearing, under 6 feet, 8 feet of water, they're trying to get back in, they've lost everything. And I am very struck that this is not a crisis for today, tomorrow, for this week, next week. This is a crisis that is going to last months. And particularly at the minute, from talking to some of the community, hearing about the excellent work being done by NGOs like Islamic Relief, it seems to me that the water and sanitation challenge, getting fresh water back, the basic food and health needs, but then actually it's rebuilding, how we can help people get back into their homes when they've lost their livelihoods, their money, and rebuild to get their lives back. Okay, Mr. Ambassador, how UK is working with other international organizations to provide assistance to the flood victims? So the good thing is that this is all coordinated. First of all of the international donors and the different aid organizations and the NGOs, they coordinate together with UN colleagues, the World Food Programme. They do that across the country. And second, they also do it with, obviously, the government of Pakistan. So we're working very closely with the government to ensure that the National Disaster Management Authority, the provisional authorities, all know who is doing what where. So we will channel our assistance into that. In the UK, there is a disaster emergency committee which will coordinate all of the efforts through its appeal so that it can most quickly get to those who need it. One thing I'll ask again, you have talked to different people here who are the victims of flood, and you have talked to them personally. What are you feeling after discussing different issues with them? So it's heartbreaking, and asking them how long will it take before you can get back to your home. The first point is the water has to come down, and the water is not coming down yet. So we are not out of the first phase of this flood yet. And then, like most of us, we want a place where we can sleep, where our children are free from disease, and we have running water and basic needs. So that mixture of shelter, of water and sanitation, of basic foodstuffs, which we've seen distributed here today, and healthcare, that is the challenge in the coming weeks, I think. Climate change is the global challenge to the whole world, and Pakistan has been the victim. The devastated flood is the one of example. How UK is working with the world community to address this issue? Yeah, there is no doubt in my mind this is a climate catastrophe. In the UK, we've had this extraordinary heat wave this year. So across the world, it's hitting in different ways. And just the scale, this is not an ordinary monsoon. The scale of this, as we know, it's more than the 2010 floods. So we have to work internationally. The UK led the presidency of COP26, the climate conference last year. And the headline from that was a commitment to mobilize finance, to move money in the global economy, to support countries like Pakistan, to adapt all of their systems, their energy, to meet the climate threat. That is a conversation as we deal with the immediate response, as we support these people, their families, their communities. That is the challenge that together we must rise to meet. You have been visiting Khyber Pakhtunkhwa, and do you plan to visit other provinces as well? Yes, I will be I'll be in Punjab next week, and then Sindh the week after. Different challenges there, but just as severe. So we will be looking all over the country. My team at the British High Commission are already down there. So we will not stop. We won't rest. We will keep working with the people of Pakistan to help them to respond to this catastrophe. Thank you very much, Mr. Christine Turner, Mr. Ambassador. Thank you. بہت شکریہ. Thank you. یہ اس وقت ہم میسل آباد نوشہرہ
کے علاقے میں موجود ہیں اور آپ دیکھ سکتے ہیں یہ بیک گراؤنڈ میں پانی اب بھی کھڑا ہے اور گھروں میں پانی موجود ہے. لوگ کوشش کر رہے ہیں اپنے آپ کو سنبھالنے کی, لیکن بڑی مشکلات ہیں. آج ہائی کمشنر برطانیہ نے بھی نوشہرہ کے مختلف علاقوں کا دورہ کیا ہے. اسلامک ریلیف کے کیمپ کا بھی انہوں نے وزٹ کیا ہے, کیونکہ اسلامک ریلیف نوشہرہ کے علاقے میں بہت بڑا کام کر رہی ہے سیلاب کے متاثرین کے حوالے سے. برطانوی ہائی کمیشن کی اس وقت ہمارے ساتھ جو کمیونیکیشن کی ڈائریکٹر ہیں فوزیہ یونس صاحبہ بھی موجود ہیں. فوزیہ صاحبہ آپ کا بھی شکریہ, اور وسیم صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. ذرا ان سے ہم بات کر لیتے ہیں. فوزیہ صاحبہ, آپ نے بھی اس علاقے کا وزٹ کیا, آپ نے خواتین کو بھی دیکھا, اس پوری صورتحال کو دیکھا, کیا آپ کا ایک اسیسمنٹ بنا, کیا آپ کہتی ہیں اس وقت کیا صورتحال ہے اس وقت؟ السلام علیکم. پہلے تو میرا یہ ہے کہ میرا دل بہت دکھا. میں نے خواتین سے بات کی, ان کے گھر تباہ ہو گئے ہیں, ان کے پاس کھانے کی ضرورت ہے, ان کو میڈیکل سپلائز کی ضرورت ہے, ان کو سب سے زیادہ ہے کہ ان کو اپنی عزت پیاری ہے, اور وہ کہتے ہیں کہ ہمیں کوئی بھول نہ جائے. تو یہ ہوتا ہے, کوئی بھی ڈیزاسٹر ہوتا ہے تو لوگ آتے ہیں تو بہت مدد کرتے ہیں, لیکن ان کو یہ مہینے سال لگیں گے ریپیئر کرنے کے لیے, یہ اپنی زندگیاں بھی, اپنے گھر بھی. تو وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ ہمیں آپ مدد چاہیے, ہمیں آپ کی ضرورت ہے. اور مجھے ان کی سٹوریز سن کر مجھے خود احساس ہوا کہ ہم جو ہماری جو برٹش پاکستانی کمیونٹی ہے یو کے میں, ہمیں زیادہ کرنا چاہیے ان کی مدد کرنے کے لیے. ٹھیک ہے, اور ظاہر ہے کہ برطانیہ تو پاکستان کی اس صورتحال میں امداد کر بھی رہا ہے, ہائی کمشنر صاحب نے بھی یہی کہا, لیکن آپ کیا سمجھتی ہیں کہ یہ ایک لانگ ٹرم مدد ہونی چاہیے, جیسے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ظاہر ہے کہ کئی مہینے لگ سکتے ہیں, سال لگ سکتے ہیں بحالی کے لیے؟ تو پہلی یہ بات ہے کہ ہم نے 2 دن پہلے یو کے جو حکومت ہے, ہم نے 16.5 ملین پاؤنڈز اس ریلیف ایفرٹ کے لیے ہم نے الوکیٹ کیا ہوا ہے, اینڈ دیٹ منی از گوئنگ ٹو گو. جو امیڈیٹ ضرورت ہے پاکستانی عوام کی جو فلڈ افیکٹڈ ایریاز میں ہیں, ان کے فوڈ کے لیے, ان کی میڈیکل سپلائز کے لیے, ان کی شیلٹر کے لیے, صاف پانی کے لیے, وہ جائے گا. تو اس کے بعد ہم پھر دیکھیں گے کہ لانگ ٹرم ضرورت پاکستان کی کیا ہے. اور جیسے کہ وسیم صاحب یہاں پر ہیں, اسلامک ریلیف ہے, دوسری یہاں پر بھی آرگنائزیشنز ہیں. ہم یو کے حکومت جو ہے وہ پاکستانی گورنمنٹ کے ساتھ بھی ریگولر ٹچ ہے, اور ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ ان کی کیا ضرورت ہے اور ہم کیسے بیسٹ میٹ کر سکتے ہیں یہ ضرورت کو. ٹھیک ہے, وسیم صاحب آپ آن گراؤنڈ موجود ہیں اور دیکھ رہے ہیں, کافی دنوں سے آپ ریلیف کا کام کر رہے ہیں. ظاہر ہے کہ آپ یہاں کام کر رہے ہیں, برطانیہ میں جو پاکستانی ہیں, جو دیگر عوام ہیں, ان سے بھی آپ اپیل کر رہے ہیں کہ آپ لوگ آئیں اور آپ کے ساتھ فائنینشیل مدد کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ آپ لوگ یہاں کے لوگوں کو بحالی کے لیے آپ اپنے اقدامات کر سکیں. جی بالکل, یہاں پر جیسے آپ صبح سے آپ نے دیکھا کہ جو فلڈ کی تباہ کاریاں ہیں بہت زیادہ ہیں. میری وزیر اعظم صاحب سے ملاقات ہوئی پرسوں, اور ایک چیز انہوں نے بڑی اچھے طریقے سے کہی کہ یہاں پر جو ماحولیاتی تبدیلیاں ہیں اس کا بہت بڑا عمل دخل ہے, اور پاکستان دنیا بھر میں 8ویں نمبر پر ہے جہاں پر ماحول کی تباہ کاریاں جو ہے وہ اس سیلاب کی صورت میں نظر آ رہی ہیں. تو میں اپیل کرتا ہوں دنیا بھر کی گورنمنٹ سے کہ ہمیں ماحولیاتی تبدیلیوں پہ بہت کام کرنے کی ضرورت ہے. پاکستان کا جو حصہ ہے جو کہ ماحولیاتی آلودگی پھیل رہی ہے وہ 0.9% اور 1% سے بہت کم ہے, اور دیکھا جائے جو ہم یہاں پہ تباہ کاریاں ہیں وہ بہت زیادہ ہیں. تو جیسے سیکرٹری جنرل صاحب نے کہا کہ ہمیں یہاں پر اس پہ کام کرنا چاہیے, دوسرے ممالک کو بڑھ چڑھ کر اس میں حصہ لینا چاہیے, کیونکہ ماحولیاتی تبدیلیاں پوری دنیا کا مسئلہ ہے. انٹونیو گوٹیرس نے یہ کہا تھا. بالکل. فوزی صاحب, برطانوی حکومت بھی پوری دنیا کے ساتھ, ورلڈ کمیونٹی کے ساتھ مل کر کلائمیٹ چینج کے حوالے سے بات کر رہی ہے کہ جیسے وسیم صاحب نے فرمایا کہ ہمارا حصہ بہت کم ہے لیکن ہم سب سے متاثرہ ممالک میں ہیں, یعنی ٹاپ 10 کے ممالک میں ہم آئے ہیں. فرسٹ آف آل کلائمیٹ چینج جو ہے وہ یو کے لیے بہت بڑی گلوبل پرائرٹی ہے. ہم نے لاسٹ نومبر پر COP26 آرگنائز کیا تھا گلاسگو میں. ہم نے پوری دنیا کو اکٹھا کیا, ہم نے اس ایشو کو اس کی ریز اویئرنیس کی ہے اس کے ذریعے سے, اور ہم نے خود بھی پاکستان کو 55 ملین پاؤنڈز دیے ہیں کہ ہم اس کلائمیٹ چینج کی ایشو کو ٹیکل کر سکیں. لیکن اٹس ناٹ انف ان ٹرمز آف دا ورلڈ نیڈس ٹو کم ٹوگیدر. وی کی ناٹ لیٹ دس ڈراپ آف دا گلوبل ایجنڈا. خود ہمارے یو کے میں آپ نے دیکھا ہے کہ ایکسٹریم ہیٹ ویوز ہوئے ہیں, اور اس کے یہ ہے کہ ہمیں یہ جو کمیونٹیز ہیں ہم ان کی مدد کریں کہ کلائمیٹ چینج always affects the most vulnerable people. تو اس کے لیے میرا یہی ہوگا کہ this is a climate catastrophe.
एंड वी जो 100 साल में हम देखते थे ये अब बार बार हम देख रहे हैं. बिल्कुल सही. और बरतानिया जो है वो जो दीगर इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं जैसे इस्लामिक रिलीफ है इनके साथ मिलकर भी काम कर रही है इनके इलाकों के अंदर. So I would like to finish off by first of all जो हमारी जो यूके में है वो DEC डिजास्टर्स इमरजेंसी कमेटी है वो मोबिलाइज हो गई है, वो भी डोनेशंस इकट्ठे कर रहे हैं. और इस्लामिक जो रिलीफ है मैं इनका शुक्रिया अदा कर रही हूँ कि ये यहाँ आके तो बहुत इंपॉर्टेंट काम कर रहे हैं लोकल कम्युनिटीज़ के साथ, डायरेक्टली इनकी मदद कर रहे हैं. एंड आई एम वेरी ग्रेटफुल फॉर देयर एफर्ट्स एंड इफ़ पीपल वांट टू कम फॉरवर्ड एंड डोनेट तो मैं यही कहूँगी कि अगर आप यूके में देख रहे हैं तो हमारी जो डिजास्टर्स इमरजेंसी कमेटी है प्लीज़ डोनेट थ्रू दोज चैनल्स एंड that will make sure that that money gets to charities like Islamic Relief on the ground. बहुत शुक्रिया फौजिया साहबा और बहुत शुक्रिया वसीम साहब आपका. इस्लामिक रिलीफ के कंट्री डायरेक्टर आसिफ शिराजी साहब मौजूद हैं यहाँ पे. ये इन इलाकों में ज़ाहिर है कि इमदादी काम और बहाली के लिए इनकी जो तंजीम है वो काम कर रही है. इनसे पूछते हैं कि ये भी इन इलाकों में मौजूद हैं. आसिफ शिराजी साहब आप बताइए कि आपकी जो तरजीहात हैं, पहली इमीडिएटली जो तरजीहात हैं वो क्या आपने रखी हुई हैं इन मुतासरीन की इमदाद के हवाले से. ज़ाहिर है यहाँ पानी भी है, बहुत से घरों में पानी है, बहुत जगहों से पानी निकल गया, लेकिन अब भी जिस इलाके में हम खड़े हैं वहाँ पानी मौजूद है. तो इनकी बहाली के लिए आप लोग क्या कर रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. इस्लामिक रिलीफ 3 अगस्त से जो है वो फ्लड का रिस्पांस कर रही है. बलूचिस्तान के PK सिंध सारी जगहों पे हम लोगों की टीम्स हैं और हम लोगों ने जो है वो अपने जो महदूद वसाइल हैं उनके अंदर रहते हुए जितना हम कर सकते हैं हम करें. इस वक्त हम पीने का साफ़ पानी, हाइजीन किट्स, खुराक, नॉन फूड आइटम जिसमें शेल्टर, टेंट्स, इस तरह की चीज़ें हैं क्योंकि इस वक्त जो फेज़ है वो इमीडिएट रिलीफ का है. तो उसके लिए हम फ़िलहाल अपना सिर्फ जो है वो इमीडिएट जो रिलीफ है उसको हम फैला रहे हैं ताकि जो लोग इस वक्त जो है वो मुश्किल हालात में आए हुए हैं उन लोगों के लिए कुछ ना कुछ जो है वो आसानी पैदा की जा सके. लेकिन इस डिज़ास्टर का, इस फ्लड का स्केल जो है वो बहुत बड़ा है. सिर्फ हमारे उससे जो है वो काम नहीं चलेगा और हमने जो बड़े इदारे हैं जो अमूमन इंटरनेशनल इदारे हमें नज़र आते हैं इस तरह की एमरजेंसीज़ में, 2010 के फ्लड में या 2005 के ज़लज़ले में, उन इदारों की अभी तक मोबिलाइजेशन नहीं हुई है. जो कुछ यहाँ पे चीज़ें हो रही हैं हम जैसे कुछ इदारे हैं इंटरनेशनल जो कर रहे हैं या फिर जो है वो आपके जो लोकल फिलंथ्रोपिस्ट हैं उन लोगों की तरफ से इमदाद पहुँच रही है. आप आसिफ साहब ज़ाहिर है वर्ल्ड वाइड काम करते हैं. जैसा कि वसीम अहमद साहब से भी बात हो रही थी, उन्होंने कहा कि हमने अपील भी लॉन्च की हुई है. रिस्पांस आपको क्या आ रहा है बैरून मुल्क पाकिस्तानियों से जो लोग यहाँ मदद करना चाह रहे हैं और ये उनके भाई बहन बुज़ुर्ग बच्चे ज़ाहिर है कि तकलीफ़ के अंदर हैं, तो रिस्पांस आपको ठीक मिल रहा है, अच्छा मिल रहा है? जी, एक चीज़ मैं यहाँ ये अर्ज़ करना चाहूँगा कि फ़्लड्स तो जो है वो अगस्त से शुरू हैं, जुलाई के आखिर से. शुरू में रिस्पांस बहुत स्लो था क्योंकि सैलाब की सूरत हाल मीडिया के ऊपर जो है वो नहीं थी. पिछले एक हफ़्ते से जब पाकिस्तान हुकूमत ने अपील लॉन्च की है, इंटरनेशनल मीडिया, इवन नेशनल मीडिया ने जब इसको दिखाना शुरू किया है तो मोबिलाइजेशन हुई और अवेयरनेस वहाँ भी हुई है. हमने 15 मिलियन पाउंड की जो है वो अपील लॉन्च की थी अपनी ग्लोबल फैमिली से और उसका जो है वो पिछले हफ्ते तक जो है वो सिर्फ 20% हमारे पास आया था. लेकिन अभी जो है वो चूँकि काम बहुत ज़्यादा फैल गया है, नुकसानात बढ़ गए हैं और हम पहले जो है वो 2 लाख लोगों तक पहुंचना चाह रहे थे, अब हमने इसको डबल किया. अब हम 5-5.5 लाख लोगों तक पहुंचने का हमारा प्लान है और अभी जो है मोबिलाइजेशन है. अभी जो डायस्पोरा कम्युनिटी है जो पाकिस्तानी हमारे यूके में, कनाडा में, अमेरिका में रह रहे हैं, उन लोगों की तरफ से मोबिलाइजेशन है और अल्हम्दुलिल्लाह अभी अच्छा रिस्पांस है. और इस चीज़ का हम कहते हैं कि थोड़ा बहुत क्रेडिट इस्लामिक लीफ को भी जाता है कि हमने इस डिज़ास्टर की प्रोफाइल पिछले 1 महीने से बिल्ड कर रहे हैं कि सूरत हाल बहुत ख़राब है. 2010 से ज़्यादा के जो है ना वो नुकसानात हैं. लेकिन चूंकि मीडिया पे जो है वो डिज़ास्टर नहीं था, मीडिया पे जो चीज़ नहीं होती है लोग समझते हैं वो चीज़ नहीं होती है. हालांकि मिज़री तो यहाँ बढ़ रही है, मसाइल बढ़ रहे हैं और आज आपके सामने ही है कि हम अभी तक यहाँ पे पानी जो है वो नहीं उतरा है. और ये स्टोरी सिर्फ इस ज़िला नौशहरा के इस इलाके की नहीं है, ये स्टोरी इस वक्त जो है वो पूरे पाकिस्तान की है. 118 ज़िले बुरी तरह मुतासिर हैं. 35 मिलियन 3.5 करोड़ बहुत बड़ा नंबर है जो लोग जो हैं वो इससे मुतासिर हुए हैं. और उसके लिए लेकिन जो रिसोर्सेज हैं वो नहीं है. हमारी डिलीवर करने की कैपेसिटी का पाकिस्तान में इशू नहीं है, लेकिन जो इकोनॉमिक क्राइसिस चला है सारा, उसके अलावा जो कोरोना के पिछले चले हैं उसमें जो और सैलाब जिन इलाकों में हिट हुआ है ज़्यादातर वो गरीब इलाके हैं. तो इसका मतलब है वो मज़ीद जो है उनकी
ये वो सारी सूरत हाल थी जो ज़िला नौशहरा के हवाले से हमने आज आप तक पहुंचाई। बहुत से इलाकों में अब भी पानी खड़ा है, बहुत से इलाकों में अब भी इमदादी सामान नहीं पहुंचा। खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत भी ये दावा करती है कि हम पहुंच रहे हैं, असेसमेंट कर रहे हैं कि लोगों का कितना नुकसान हुआ है, लेकिन आज जहां से हमने आपको रिपोर्ट किया नौशहरा के इलाके मिसलाबाद से, यहाँ पर अभी तक इदारे जो ज़िला इंतज़ामिया के इदारे हैं वो नहीं पहुँचे, उनकी जो इमदाद है वो नहीं की गई, उनकी असेसमेंट नहीं की गई। एक थोड़ा सा इस इलाके का ये भी मसला है कि एक पहाड़ के पीछे का इलाका है नौशहरा कलां में, ये मिसलाबाद का इलाका, और बहुत से जो इमदादी सामान देने वाले इदारे हैं वो रोड के किनारे कोशिश करते हैं कि वो सामान दें, लिहाजा इन इलाकों तक जो पहुंचना है वो बहुत ज़रूरी है। हम तो बहैसियत सहाफ़ी, बहैसियत मीडिया मैन यहाँ पहुँचे और हमने ये आवाज़ पहुँचाने की कोशिश की है खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत की और वफाकी हुकूमत को, लेकिन अब ज़ाहिर है ज़्यादा जो ज़िम्मेदारी है वो सूबाई हुकूमत की है कि इन इलाकों तक पहुँचे, इनकी असेसमेंट करे और इन लोगों के साथ जो है वो शाना बशाना खड़ी हो, ताकि इनकी जो है वो एक हिम्मत बने, इनको हौसला मिले। और ज़ाहिर है हिम्मत और हौसले के साथ, ज़ाहिर है ये इतना बड़ा नुकसान हुआ है, इनके इमलाक को नुकसान पहुंचा है, घरों को नुकसान पहुंचा है कि ये मुख्तसर वक्त में ये पूरा नहीं हो सकता, लेकिन वक्त के साथ साथ ही ये नुकसान पूरे होंगे। तो ज़रूरत इस बात की है कि हुकूमत और इदारे, जितने भी इमदादी इदारे हैं, वो इन इलाकों तक पहुँचें और इन इलाकों तक अपना जो इमदादी सामान है, जो रिलीफ ऑपरेशन है, वो यहाँ एक्सटेंड करें। तो जावेद इकबाल को ज़िला नौशहरा से प्रोग्राम सच के साथ की इस खुसूसी एपिसोड से इजाज़त दीजिए। हम आइंदा भी इंशाल्लाह इन इलाकों से, जो मुख्तलिफ़ इलाके हैं जो सैलाब से मुतासर हुए हैं, उनसे आपको रिपोर्ट करते रहेंगे। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।